बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राशिद याकूब खान। और मकबूजा वादी की अगर बात करें तो आज भी वहां मौत का रक्स जारी है। और दुनिया के अंदर, पूरी आलमी बरादरी के अंदर अगर देखा जाए तो नई सफ बंदियां आने जा रही हैं। और ऐसी सूरत हाल में क्या भारत के साथ जो लोगों के इंटरेस्ट थे, जो आलमी बरादरी के इंटरेस्ट थे, वो कम होंगे? और क्या कश्मीर के इशू को कोई पजीराई मिलेगी? आज की नशिस्त में हमारे साथ बड़ी मोतबर शख्सियत शामिल हैं। डॉक्टर खालिद आफ्ताब सलेरी साहब, आप चेयरमैन इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑब्जर्वर हैं। और उनके साथ तशरीफ रखती हैं कमल अयात, जो सोशल वर्कर है। आप दोनों को खुशामदीद कहते हैं। और डॉक्टर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूंगा कि क्या आप समझते हैं कि जो नई साफबंदियां आने जा रही हैं आलमी सतह पे, आप क्या समझते हैं कि दुनिया के इंटरेस्ट भारत के हवाले से कम होंगे या बढ़ेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुजारिश है कि कोरोना वायरस के बाद वाकई एक नई दुनिया बनने जा रही है, जिसके अंदर आप माशियत के हवाले से और दीगर मुख्तलिफ पहलुओं के हवाले से बहुत सी तब्दीलियाँ रूनुमा होगी। और दुनिया वाकई मुख्तलिफ हिस्सों में बंटने जा रही है। ब्लॉक्स बनने जा रहे हैं, इकनॉमिक ब्लॉक्स बनेंगे, इसके अंदर डिफरेंट और पॉलिटिकल ब्लॉक्स बनेंगे। और इसके साथ मैं समझता हूँ कि जहाँ पे कश्मीर का तल्लुक है, इन तमाम चीज़ों के साथ वो बड़ा ही गहरा तल्लुक है कि जब तक एक बड़ी तयशुदा बात है कि दुनिया जितनी मर्जी ग्रुप्स बना ले, जितनी मर्जी ब्लॉक्स के अंदर जो है तकसीम हो जाए, मगर वो कश्मीर को नज़रअंदाज करके कोई भी ऐसी अच्छी दुनिया आबाद नहीं कर सकते कि जहाँ पे इंसानी हकूक़ की बदतरीन वायलेशन जो है वो 70 साल से ज़्यादा अरसे से वो जारी है। और मैं ये समझता हूँ कि दुनिया वाकई अमर्ज होने जा रही है। बिल्कुल सही है। कमल, आप क्या कहती हैं? आप चूँकि सोशल वर्कर भी हैं, आप कश्मीर के हवाले से अगर देखा जाए तो बड़ी आप मुतरक भी हैं। क्या कहती हैं? कश्मीर के अंदर एक कत्लेआम का मंसूबा बनाया जा रहा है और आइंदा आने वाले दिनों के हवाले से अगर बात करूं तो बहुत खतरनाक सिचुएशन बनने जा रही है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे यहाँ पे बुलाया। 2 माह तकरीबन हो चुके हैं कोरोना वायरस की वजह से पाकिस्तान का, पूरी दुनिया जो है वो कोरोना वायरस की तरफ मुतवज्जो हो चुकी है। और वो कश्मीर का जो इशू था वो बिल्कुल पस मंज़र चला गया था। लेकिन देखें, इसी के दौरान जो है वो हिंदुस्तान कितनी घिनौनी साजिशें कर रहा है। आप जैसे देखें कि डोमिसाइल वहाँ पे सिर्फ कश्मीरियों के लिए अलाउ थे, लेकिन आजकल ऐसा किया जा रहा है कि वहाँ पे जो हिंदू बड़ी बड़ी जॉब्स पे हैं या चाहे छोटी जॉब से हैं, वो 10 साल वहाँ पे गुजारते हैं, तो उसके बाद उनको या उनकी जो आने वाली नस्लें, उन तक को वो डोमिसाइल देने पे तैयार हो चुके हैं। मतलब वहाँ पे कश्मीरियों की जो असल 370 को भी हटा दिया, 35 को भी हटा दिया, आज उनके डोमिसाइल में भी फ़र्क डाला जा रहा है। दूसरी बात ये है कि नौजवान जो नस्ल है हमारी, उनको जेलों में डाला जा रहा है, उनको ड्रग्स एडिक्ट किया जा रहा है। अगर आपने पिछले दिनों देखा हो, रिफत वानी एक बहुत बड़ी समाजी कारकुन है जो हमेशा कश्मीरियों की बात करती हैं, कश्मीरियों की हक़ खुद इरादत की बात करती हैं। जब उन्होंने इस किस्म के इंकशाफात मुख्तलिफ चैनल्स पे किए तो उनके खिलाफ FIR काट दी गई है। हमारी मुशर्रफ ज़हरा वहाँ पे एक एक्टिविस्ट हैं और वहाँ पे वो हिंदुस्तान के जो जराइम हैं उनके खिलाफ बात करती हैं, उनके जो कश्मीरियों पे जुल्म हो रहा है उनके बारे में बात करती हैं, तो उनके खिलाफ भी FIR काटी गई है। तो इस तरह तो हिंदुस्तान जो है वो पूरी दुनिया को आप समझ आ जानी चाहिए कि किस तरह से वो कश्मीरियों पे 73 साल से जो जुल्म कर रहा है, अब तो उसकी इंतहा हो चुकी है। तो सही है, इंतहा हो चुकी है। डॉक्टर साहब क्या फरमाएंगे? जिस तरह कमल ने डोमिसाइल की बात की, नया उन्होंने कानून नाफज किया है, मकसद तो यही है कि हम आबादकारी करें और वहाँ कब्जा करें। आप क्या समझते हैं कि वो इस मकसद में कामयाब हो सकता है और कश्मीरी इस कानून को कबूल कर लेंगे? खसूसन जो भारत ने जम्मू एंड कश्मीर रीऑर्गेनाइज्ड ऑर्डर 2020 लागू किया है वो काबिल मजम्मत है। वो सरहन कश्मीरी अवाम के बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है। सिर्फ कश्मीरी अवाम के हकूक़ की खिलाफ वर्जी नहीं, बल्कि वो खित्ते के उन बैन अल-अक़वामी क़वानीन की भी खिलाफ वर्जी है जिसके तहत मकबूजा कश्मीर जो है वो मार्ज़ वजूद में आया था और वो चल रहा था। तो ये जो आर्डिनेंस भारत लाया है, जम्मू एंड कश्मीर रीऑर्गेनाइज्ड ऑर्डर 2020, ये इंतहाई काबिल मजम्मत है। मोदी को ये याद कर लेना चाहिए और अपने पल्ले बात बांध लेनी चाहिए कि दुनिया की कोई ताकत आप कश्मीरी अवाम के हक के खुद इरादियत को कभी नहीं छीन सकती, नहीं दबा सकती। उनकी शहादतें, उनकी जदोजहद, उनकी सदियों पुरानी जदोजहद और उनके 1 लाख से ज्यादा शहादतें इस बात की गवाही करती हैं कि कभी भी
کشمیر کے اوپر اب مزید اس طرح کا شب خون نہیں مارا جا سکے گا. اور اس طرح کی جو لیجسلیشن قانون سازی بھارت کرتا رہتا ہے، جس میں نے آپ کو گزارش کی، ری آرگنائز آرڈر جو اس نے جاری کیا ہے وہ انتہائی قابل مذمت ہے، انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، اور اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے وہ کبھی بھی اپنے خواب کو پورا نہیں کر سکتا. اور حیرت کی بات ہے میرے لیے ایک انسانی حقوق کے ورکر کی حیثیت سے کہ پوری دنیا کرونا وائرس کی زد میں آئی ہے، ایک قدرتی آفت کی زد میں آئی ہوئی ہے، مگر اس بدبخت مودی کو کیوں نہیں سمجھ آ رہی کہ دنیا اس سے لڑ رہی ہے، اس سے بچنے کی کوشش کر رہی ہے، اور یہ اس کی آڑ میں کشمیریوں کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے، اور ان کو بنیادی جو رائٹ آف انفارمیشن ہے وہ نہیں دیا جا رہا. 4G کی سہولتیں وہاں پہ میسر نہیں ہیں، جو ان کو رائٹ ٹو انفارمیشن بالکل اویلیبل نہیں ہے، رائٹ ٹو ہیلتھ کیئر اویلیبل نہیں ہے، جو کہ بین الاقوامی قوانین کی سخت خلاف ورزی ہے، جس کا نوٹس نہ صرف اقوام متحدہ نے لیا ہے مگر دیگر جو بین الاقوامی ادارے ہیں وہ بھی اس کا نوٹس لے رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. کمل کتنا اتفاق کریں گی اور کیا کہیں گی کہ عالمی برادری کو اور عالمی سطح پہ ان این جی اوز کے لیے یہ لمحہ فکریہ نہیں ہے اور ان انسانی حقوق کی تنظیموں کو کچھ کرنا نہیں چاہیے کشمیریوں کے حوالے سے؟ کورونا وائرس آیا، سب کو نظر آ رہا ہے کہ آج فلاں ملک میں اتنے لوگوں کی ڈیتھ ہو چکی ہے فلاں میں، لیکن کشمیری جو پچھلے 73 سال سے 5 لاکھ سے قریب جو ہیں وہ شہادتیں وہاں پہ ہیں، اس کو کیوں نظر انداز کیا جا رہا ہے؟ ایمنسٹی انٹرنیشنل کی اگر آپ رپورٹ پڑھیں، آئے دن شہادتیں ہوتی ہیں وہاں پہ، عورتوں کی عصمت دری کی جاتی ہے. پوری دنیا میں آپ دیکھیں کہاں پہ ایسا ظلم ہے جو کشمیر میں ہو رہا ہے. آج ہم 2 ویک سے لاک ڈاؤن میں تھے تو ہم سب چلا رہے تھے کہ لاک ڈاؤن کیوں ہے. لاک ڈاؤن تو ایک بہت چھوٹی سی چیز ہے، کرفیو ایک بہت بڑی چیز ہے. جب آپ ایک فیملی کو بند کر دیتے ہیں، کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا ان کے لیے ادویات ہر چیز ان کے لیے بند کر دی جاتی ہے، تو آپ سوچیں ان کشمیریوں پہ کیا گزرتی ہوگی. لیکن وہ ان سے زیادہ منظم اور بہترین کوئی قوم نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا صبر و حوصلہ دیا ہوا ہے کہ اتنی شہادتوں کے باوجود، اتنی عصمت دری کے باوجود وہ عورتیں، وہ بچے آج بھی اپنی آزادی کی جو جنگ ہے وہ لڑ رہے ہیں. تو دیکھیں میں پوری دنیا سے کہوں گی کہ یہ جو ساون مسلم ممالک ہے کم از کم ان کو سوچنا چاہیے کہ آپ مسلمان ہیں. آپ دیکھیں کورونا وائرس کی آڑ میں تبلیغی جماعت والوں کے ساتھ کیا کیا گیا ہندوستان میں، FIR کاٹی گئی ان کے اوپر، اور آج وہاں پہ دیکھیں کہ ہندو جو ہیں وہ مسلمانوں کو کہہ رہے ہیں کہ تمہاری وجہ سے وائرس یہاں پہ آیا ہے، اور ان کو شہید کیا جا رہا ہے، پورے گاؤں جلائے جا رہے ہیں، پوری فیملیوں کو جلایا جا رہا ہے. بالکل صحیح ہے. ڈاکٹر صاحب آپ دیکھیں کہ مقبوضہ کشمیر میں جو سلسلہ بھارتی فوج نے شروع کر رکھا ہے کہ گھروں میں وہ چھاپے مارتی ہے ان کی فورسز، اور اس کے بعد نوجوانوں کو شہید کیا جاتا ہے، مطلب یہ عالمی دنیا کے لیے لمحہ فکریہ نہیں ہے؟ بالکل آپ بجا فرمایا آپ نے کہ یہ بالکل بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے پوری مہذب دنیا کے لیے، پوری انسانی حقوق کی دنیا کے لیے، اور ان تمام چیمپئن کے لیے جو کہ انسانی حقوق کے اوپر باتیں کرتے ہوئے نہیں تھکتے. گزارش ہے کہ حقیقت یہ ہے کہ مودی سرکار نے یہ وار آف ریلیجن شروع کر دی ہے، اور وار آف ریلیجن اس نے شروع کر دی ہے کورونا وائرس کی آڑ میں وار آف ریلیجن شروع کر دی ہے. وہ بھارت کے اندر جو ان کا ایک بہت بڑا انتہا پسندانہ نعرہ ہے کہ ہم ایک بھی مسلمان نہیں چھوڑیں گے، وہ اس کے اوپر کاربند ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ لمحہ فکری ہے پوری عالمی برادری کے لیے، تو وہ اس کا نوٹس لیں. ٹھیک ہے کرونا وائرس جیسی وبا آئی ہے جس کا ہم سب مقابلہ کر رہے ہیں اور اس کے بچاؤ کے طریقے اور تدابیر کر رہے ہیں، مگر اس میں کشمیری عوام کا کیا قصور ہے؟ مسلمانوں کا اس بھارت کے اندر کیا قصور ہے جن کو دن رات ان کی تذلیل کی جا رہی ہے، ان کو زد و کوب کیا جا رہا ہے، گلی گلی ان کو رسوا کیا جا رہا ہے، ان کو قتل عام کیا جا رہا ہے؟ تو دس از وار آف ریلیجن. میں اس کی مذمت کرتا ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ عالمی برادری کو آگے آنا چاہیے اور بڑھ کر اس کی وار آف ریلیجن کو مذمت کرنی چاہیے، تاکہ اس گھنونے سازش کے اندر مودی کو خواب کو کبھی بھی ہم شرمندہ طویل نہ ہونے دیں اور وہ اپنی موت آپ مر جائے. بالکل صحیح ہے. کمل کیا کہتی ہیں خواتین جس طریقے سے جس کرب سے وہاں گزر رہی ہیں مقبوضہ کشمیر کے اندر، آپ خواتین کی آواز کو کس انداز میں لیں گی؟ دیکھیں وہاں کی جو خواتین ہیں وہ ہمارے لیے مثال ہیں، ہم ان کے لیے نہیں ہیں، لیکن اگر ہم ایک آزاد ملک میں رہتی ہیں تو میرا اور میری جیسی کئی خواتین ہیں، ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ ہم کشمیری خواتین کے لیے آواز بلند کریں. جو اس وقت وہاں پہ ڈومیسائل کے ذریعے وہاں پہ ہندوؤں کو بسایا جا رہا ہے اور کشمیریوں کو ان کی نسل کشی کی جا رہی ہے، اس کے خلاف جو ہے وہ پوری دنیا کو اجاگر کیا جائے اس مسئلے کو. کمل نے بڑی زبردست بات اٹھائی ہے کہ وزیر اعظم پاکستان کی بات کو پوری دنیا میں تسلیم بھی کیا جاتا ہے اور شنوائی بھی ملتی ہے.
क्या कहते हैं कि जो पाकिस्तान की तरफ से आवाज़ उठती है कितनी तवज्जो मिलती है? पाकिस्तान एक स्टेक होल्डर की हैसियत से, एक शराकतदार होने की हैसियत से एक अपनी हैसियत रखता है मसले कश्मीर के अंदर, इसको कभी भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। मगर एज कंसर्न, जैसा कि आपने फरमाया कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का एक रोल रहा है, उन्होंने जनरल असेंबली के इजलास में बड़ा ही बेबांग दुहल कश्मीरी जो अज़म था उसको दोहराया था और कश्मीरी अवाम के इस हक़ खुद अरादियत को रिपीट किया था, जिसे पूरी दुनिया के अंदर बड़ी तवज्जो के साथ सुना गया था। शाह महमूद कुरैशी साहब ने बिल्कुल खत लिखा है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के सदर को, और इसी तरह सेक्रेटरी जनरल ऑफ द यूनाइटेड नेशन को खत लिखा है, जो कि काबिल अमल तारीफ है और हम उसकी तारीफ करते हैं। पे लोगों का इस्तेसाल, उनके साथ जुल्म वैसे ही हो रहा है, ऊपर से इन्होंने कोरोना वायरस की आड़ में वहां पे लोगों के बुनियादी हकूक जो तलब कर लिए हैं, मजीद उनको घरों के अंदर पाबंदी सलासिल कर लिया है, उनका बुनियादी राइट ऑफ इंफॉर्मेशन उनसे छीन लिया है और इंतहा से ज्यादा जुल्म कर रहे हैं। नौजवानों को कत्लेआम किया जा रहा है इस आड़ के अंदर, और घर घर उनको तबाह बर्बाद किया जा रहा है। ये काबिल मज़म्मत अमल है। पाकिस्तान को आगे हमेशा ही बढ़ा है और इंशाअल्लाह हमारी गवर्नमेंट इसके अंदर हमेशा ही किरदार अदा कर रही है, मजीद इसके अंदर करेगी, और हम जैसे इंसानी हकूक़ के वर्कर भी अपनी हुकूमत के साथ, अपने वज़ीर आज़म के साथ बिल्कुल खड़े हैं। अच्छा कमल, आपकी अपील क्या होगी? डॉक्टर साहब ने फरमाया कि वहाँ कोरोना की आड़ में जिस तरीके से लॉकडाउन करके कत्लेआम किया जा रहा है, और उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो वहाँ सोशल मीडिया को भी बैन किया गया। आम मीडिया भी बैन है, लेकिन सोशल मीडिया 2G और वो भी ना आने के बराबर है। क्या अपील होगी आलमी बरादरी से आपकी? देखिए, हमारी इतनी नस्लकुशी की जा रही है वहाँ पे और हिंदुओं को बसाया जा रहा है, तो जब आने वाले वक्त में अगर वहाँ पे रायशुमारी कराई जाती है तो वहाँ पे तो फिर हिंदू ज्यादा अक्सरियत में हो जाएंगे, तो फिर वो उनकी जो रियासत में जो उन्होंने इतने सालों से कुर्बानियां दी हैं, वो तो उसका तो कोई फायदा नहीं उनको होगा। आज मुझे बड़ी खुशी हुई है कि PTV ने ये इकदाम उठाया है कि कश्मीरियों की तरफ भी तवज्जो दें। कश्मीर में बहुत जुल्म हो रहा है। पाकिस्तानी मीडिया को इस मसले को किस अंदाज में उठाना चाहिए, और आप क्या कहेंगे कि ये मसला कहीं पस पुश तो नहीं चला गया इस कोरोना की वजह से? अब बिल्कुल इसके कोरोना वायरस के हवाले से बहुत से असरात कश्मीरी काज के ऊपर पहुंचे हैं, और जो आज़ादी कश्मीर की जदोजहद है, तहरीक है, उसके ऊपर असरात मरतब हुए हैं। और यकीनी तौर पे जैसा कि अजीज़ा ने कहा कि इसके अंदर वाकई थोड़ी सी कमी वाक़या हुई है, और पाकिस्तान मीडिया का एक अहम किरदार रहा है इसके अंदर। खसूसन पाकिस्तान टेलीविज़न ने एक अपना ऐसा कलीदी और तारीखी किरदार अदा किया है कि जिसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। और जिस तरह आप कह रहे थे वज़ीर आज़म पाकिस्तान की बात सुनी जाती है, इसी तरह पाकिस्तान टेलीविज़न की भी सुनवाई होती है, इसकी बात भी पूरी दुनिया के अंदर सुनी जाती है, और खसूसन पूरी दुनिया में सरकारी चैनल होने की हैसियत से इसकी एक अपनी अफादियत और अहमियत है। तो मैं समझता हूँ कि मीडिया को आगे बढ़ना चाहिए, मगर इसके साथ ही मैं ये भी कह देना चाहता हूँ, मुझे बार बार चूंकि उसके अंदर इजाफा करने को दिल कर रहा था, वो ये है कि वहाँ पे जर्नलिस्ट के साथ जो ज्यादतियाँ हो रही हैं मकबूजा कश्मीर के अंदर, वो फौरी तौर पे मीडिया को आगे आना चाहिए और उसकी मजम्मत करनी चाहिए, और सरकारी मीडिया को और गैर सरकारी मीडिया को उसकी मजम्मत करनी चाहिए। उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन बैन अल-अक़वामी, मकामी और कौमी आवाज़ उठानी चाहिए। और इसी तरह वहाँ पर जो सिविल सोसाइटी के साथ नारमा सलूक रखा जा रहा है, उनको अज़ियत दी जा रही है, उनके खिलाफ FIRs काटी जा रही हैं, उसको भी अहाता किया जाना चाहिए, उस पर नज़र होनी चाहिए, उनकी हेल्प की जानी चाहिए, और उनको हरगिज़ उनके बुनियादी हकूक़ सलब नहीं होने चाहिए। इसी तरह पे वहाँ पे जो इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं, उनके वर्कर्स को और उनको इजाज़त नहीं दी जाती, उसके हवाले से भी इक़दाम उठाने की ज़रूरत है। और इस तमाम इश्यूज को, इन तमाम नक्शे को मौसर बनाने के लिए जरूरी है कि पाकिस्तान मीडिया आगे बढ़े, मजीद आगे बढ़े। हम सलाम पेश करते हैं पाकिस्तान मीडिया को कि उसने कोई कसर उठा नहीं रखी हमेशा के लिए, मगर आज दोबारा से जब कोरोना वायरस पूरी दुनिया के साथ मसलत होके इस तरह के आज़ादी के इश्यूज को दबाने की कोशिश में लग गया है, तो हमें चाहिए कि हम अपनी आवाज़ उन माओ बहनों बेटियों के लिए बुलंद करें जो पकार कर इस सदी के महज़ब इंसानों को कह रही हैं कि खुदा के लिए बस करो, और ये आज़ादी कश्मीर हमारा हक है। हमें UN की करारदादों के मुताबिक, इंसानी महज़ब करारदादों के मुताबिक और बैन अल-अक़वामी इंसानी हकूक़ के कवानीन के मुताबिक हमें इसको दे दिया जाए। तो मैं ये समझता हूँ कि इसमें मीडिया ही वो चीज़ है जो अहम किरदार अदा कर सकता है, और मीडिया ही वो एक अहम एक ऐसा रुकन है जिसकी वजह से आगे ये तहरीक आज़ादी और मजबूत और फाल, और इस हालत के अंदर जबकि कोरोना वायरस की हर जगह ये हम महसूस कर रहे हैं, इस हालात के अंदर मीडिया ही वो कारसाज साबित हो सकता है जिसका और कोई दीगर मुतबादिल नहीं हो सकता। ये कमल क्या कहेंगी कि अगर मकबूजा कश्मीर की हम बात करें तो वहाँ जिस तरीके से कोरोना फैल भी रहा है, और आपने पिछले दिनों एक वीडियो भी देखी होगी कि जिसमें भारतीय फौजी भी वहाँ मार रहे हैं, तड़प कर मार रहे हैं। हिंदुस्तान का ये इंटरेस्ट नहीं है कि वो कोरोना के खिलाफ कोई इकदाम करे, उसका इंटरेस्ट है कि
زمین پہ قبضہ کیا جائے، اور وہ کورونا کے خلاف جنگ کرنے کے بجائے کشمیریوں کو مار رہا ہے؟ دیکھیں وہ کشمیر میں تو لاک ڈاؤن ہے، تو وہاں تو کوئی مطلب وہ وہاں سے کشمیری نہ باہر گئے ہیں نہ آئے ہیں، پچھلے 8 ماہ سے لاک ڈاؤن ہے، تو ظاہر سی بات ہے وہ آرمی کے جو وہاں کے جو ان کی انڈین آرمی ہے وہی باہر جاتی ہے، وہی آتی ہے، تو وہی وائرس لے کر آ رہے ہیں۔ وہ اسی لیے اپنے بھی لوگوں کا علاج نہیں کروا رہے تاکہ وہ وبا زیادہ سے زیادہ پھیلے اور کشمیری جو ہیں وہ اس وبا کی وجہ سے بھی شہید ہوں۔ دیکھیں ان کا مقصد یہ ہے، آپ خود سوچیں ایک کروڑوں کی زمین ہے یا لاکھوں کی زمین ہے، آپ اس کو 1 روپے کنال بیچ رہے ہیں، آپ اپنے لوگوں کو وہاں پہ لا کے بٹھا رہے ہیں تاکہ کل کو جب ریفرینڈم کروایا جائے تو وہاں پہ اکثریت میں ہندو ہوں، اور جو مسلمانوں کی وہاں پہ ہے میجورٹی ہے اس وقت 68% ہے، وہ ختم ہو جائے۔ آپ 73 سالوں میں 5 لاکھ مسلمانوں کو شہید کر سکے ہیں، تو آپ کس طرح سے مسلمانوں کو اور مزید شہید کریں گے؟ کس طریقے سے آپ وہ کریں گے؟ کتنا آپ ظلم کریں گے؟ جن کے پاس نہ کوئی ہتھیار ہے نہ کچھ ہے، وہ انہوں نے ساری زندگی ان کے بچوں نے، بزرگوں نے، عورتوں نے پتھروں کے ساتھ آپ کے ساتھ مقابلہ کیا ہے۔ آپ ان کے کس طریقے سے آپ ان کے ساتھ یہ جنگ جیت سکتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب کیا آپ کہتے ہیں کہ جو ماڈل اس نے اپنایا ہے ہندوستان میں مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے، مقبوضہ کشمیر میں وہ کس حد تک کامیاب ہو سکتا ہے کہ اگر جس طرح کمل کہہ رہی ہیں کہ وہاں اس نے آبادی کے تناسب کو مکمل تبدیل کر کے رکھ دینا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ ایسا کر سکتا ہے؟ اور عالمی قوانین کیا کہتے ہیں؟ کہیں دنیا میں اس طرح کا کوئی ماڈل کسی اور ملک نے بھی اپنایا ہے جو یہ کر رہا ہے؟ اس طرح کا ہٹ درمی کا ماڈل کسی نے نہیں اپنایا۔ جس طریقے سے بھارت نے اپنے قانون کے ساتھ کھیلا اور کشمیری عوام کے ساتھ کھیلا، اس قانون کی آڑ میں 370 اور 335A کو ریووک کر کے اس نے جس طرح سے ہٹ درمی کا مظاہرہ کیا، اور جس کی انفیکٹ 370 بین الاقوامی قانون کی عکاسی کرتا ہے، وہاں پہ بین الاقوامی انسانی حقوق کی عکاس ہے 370 اور 35A، اس کو اس نے بریک کیا ہے، جس کے اوپر بین الاقوامی سطح پہ بات ہوئی۔ وزیر اعظم پاکستان نے جنرل اسمبلی کے اندر بات کی، اس کی بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو ماڈل ہے اس کی مذمت کی گئی، لہذا یہ جو ماڈل ہے مودی کی طرف سے، مودی سرکار کی طرف سے، یہ شروع دن سے ان کی نیت کا فطور ہے، ان کی بد نیتی ہے۔ اس نے ایسے اقدامات کرنے ہیں چونکہ وہ انتہا پسند ایک ہندو کی زبردست مثال ہے، جس نے ابھی تک اپنا پورا وہ گروہ ایک زبردست کردار ادا کرنے کی کوشش کی ہے جو خواب لے کر وہ آیا تھا۔ مگر میں بار بار کہتا ہوں کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ جو ماڈل وہ لایا ہے، جو قانون سازی انہوں نے جموں اینڈ کشمیر ری آرگنائز آرڈر 2020 کے تحت کرنے کی کوشش کی ہے، وہ ماڈل انتہائی بھیانک ہے، انتہائی غلط ہے، انسانی حقوق کی خلاف ورزی پر مشتمل ہے۔ کوئی مہذب دنیا کا لیڈر، کوئی مہذب دنیا کا ملک، کوئی بین الاقوامی یورپی یونین، اقوام متحدہ، OIC سمیت افریقن یونین، دیگر جتنے بھی ادارے ہیں بین الاقوامی جس کے اندر ہماری NGOs بھی ہیں، ایمنسٹی انٹرنیشنل ہے، ہیومن رائٹ واچ، آل ٹوگیدر ہمارا ادارہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹ آبزرور اور دیگر ادارے جو اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، وہ اس کی کبھی بھی حمایت نہیں کر سکتے، اور اس کی مذمت ہی اس کی موت ہے۔ اس کی جو خواب اور اس کا جو ماڈل ہے، اس کی ناکامی کی سب سے بڑی ہے کہ آج پوری دنیا اس پر لعنت کر رہی ہے اور اس کو غلط قرار دے رہی ہے، اور اس کے اوپر یونائٹڈ نیشن کمیشن برائے انسانی حقوق کی 2018 اور 2019 کی رپورٹس کو آپ باقاعدہ اس کا جائزہ لے لیجئے، وہ باقاعدہ سے اسی کے اوپر ہیں کہ یہ زیادتی کر رہا ہے، اور اس کا خواب یہ کبھی پورا نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہاں پہ قربانیاں ہوئی ہیں، وہاں پہ شہیدوں نے اپنا لہو بہایا ہے، وہاں پہ ہماری ماں بہنوں نے قربانیاں دی ہیں، جس کو کوئی دنیا کی تاریخ، کوئی بھی مہذب دنیا کی تاریخ اس کو نظر انداز نہیں کر سکے گی انشاءاللہ۔ سید دکھ کی اس گھڑی میں آپ کا کمل کیا پیغام ہوگا مقبوضہ کشمیر کے عوام کے لیے؟ میں بس ان سے یہی کہوں گی کہ آپ نے 73 سالوں سے جتنی قربانیاں دی ہیں، آپ کی قربانیاں خراج تحسین ہم ان کو پیش کرتے ہیں۔ میں صرف اس سے یہ کہوں گی کہ میرا، آپ کا، ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ اس وقت ان کی آواز ان سے وہ ہم سب کو بننے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس وقت ان کو مکمل طور پہ خاموش کر دیا گیا ہے، وہاں پہ نہ نیٹ ہے، نہ پہ ان کو کھانے پینے کا سامان، وہاں پہ جو ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے وہ بھی گھروں میں دفنانے کے لیے کہا جاتا ہے۔ کرونا وائرس ایک سبق ہے ہم سب کے لیے کہ کس طریقے سے پوری دنیا میں اموات ہو رہی ہیں۔ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے شاید ان کی آہیں، ان کی بد دعائیں، ان کی سسکیاں سن لی ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پوری دنیا جو ہے اس میں ہم سب پرسکون زندگی گزاریں تو سب سے پہلے کشمیر کا مسئلہ حل کریں، ورنہ ان کی آہو پکار پوری دنیا کو لے ڈوبے گی۔ بالکل صحیح ہے۔ آپ دونوں کا سر بہت شکریہ۔ کمل آپ کا شکریہ کہ آپ ہمارے پروگرام میں آئے، اور اسی کے ساتھ ہی ناظرین ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، اور پروگرام جو آپ نے دیکھا، اور اس امید کے ساتھ کہ
عالمی برادری آگے بڑھے گی اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے، اور مقبوضہ کشمیر میں جو ہندوستان کا ایک خوفناک منصوبہ ہے قتل عام کا، اس کے لیے ضروری ہے کہ عالمی برادری آگے بڑھ کے ہندوستان کو روکے اور کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت دلائے۔ اسی کے ساتھ ہی راشد یعقوب خان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔